मजबूत क़यादत है और इंडिया को ये बात अच्छी नहीं लगती, लेकिन इसका जवाब डोनाल्ड ट्रंप ने दिया। और ये दिया कहाँ पे? ये जर्मनी के चांसलर का व्हाइट हाउस का विजिट था, वहां बैठ के डोनाल्ड ट्रंप बात कर रहे थे। ये है तो बड़ी डिटेल स्टोरी जो आपको जावेद चौधरी साहब बताएंगे। सिर्फ एक जुमला आपको बता देता हूं, उन्होंने कहा कि किसी को अच्छा लगे या ना लगे, मतलब पाकिस्तान का नाम जो साथ लिया जाता है और पाकिस्तान की अजीम क़यादत है, जो इंडियंस को बुरा लग रहा है तो इस पर ट्रंप साहब कहते हैं किसी को अच्छा लगे ना लगे, है तो ऐसे ही। आप डिटेल से स्टोरी जानते हैं कि हमारी अजीम क़यादत जो डोनाल्ड ट्रंप साहब को फील हो रही है वो कौन सी वाली है? अच्छा, इसके अंदर बड़ा एक ट्विस्ट है, और ट्विस्ट ये है कि इंडिया अपने आप को बड़ा मुल्क समझता है और वो समझता है कि दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत है इंडिया, और शक भी इसमें कोई नहीं है। अगर वोट के लिहाज से देखा जाए तो दुनिया में सबसे ज़्यादा जो वोट हैं वो इंडिया के अंदर है, कुछ 68 करोड़ के करीब वोट है। अच्छा। जो ज़ाहिर हर मरतबा 4 साल के बाद 5 साल के बाद वो बाकायदा जो वोट हैं वो कास्ट होते हैं, तो इस लिहाज से वो सबसे बड़ी जमहूरियत है, ये मानना पड़ेगा वोटिंग के लिहाज से मैं क्या बात कर रहा हूँ। और साथ साथ साहब वो कह रहे हैं जी कि हम ग्रोइंग इकॉनमी है और हमने चाइना को टक्कर दी हुई है और चाइना को हमने पसपा कर देना है और उसके बाद हम दुनिया की इकनॉमिक पावर होंगे, दुनिया की इकनॉमिक सुपर पावर होंगे, ये भी उनका क्लेम है। और इसके साथ साथ वो कहते हैं कि हमारी फौज भी बड़ी तगड़ी है और बहुत बड़ी फौज है। फिर वो ये कहते हैं कि हमारी वर्क फोर्स भी बहुत ज़्यादा है। फिर वो ये कहते हैं कि अमेरिका के अंदर आप देख रहे हैं जो टेक की कंपनीज हैं उनके सीईओ सारे अब इंडियंस हैं। फिर उनका ये भी कहना है कि यूरोप के अंदर देख लें, इंडियंस अब पॉलिटिक्स के अंदर आ गए हुए हैं। बस अगले 10, 15, 20 साल के बाद यूरोप के अंदर जो प्रेसिडेंट्स होंगे या प्राइम मिनिस्टर्स होंगे इंडियन होंगे। अमेरिका के बारे में भी उनका ख्याल ये है कि पिछली मरतबा उनकी एक खातून जो है वो वाइस प्रेसिडेंट तो बनी गई और फिर उसने प्रेसिडेंट का इलेक्शन भी लड़ लिया, तो इस तरह तो ऐसा महसूस होता है कि कभी एक वक्त आएगा, बल्कि बड़ी जल्दी ये वक्त आएगा कि जो अमेरिका का प्रेसिडेंट होगा वो हो सकता है इंडियन हो। तो वो अपने आप को ना यहाँ महसूस करते हैं, वो समझते हैं कि हम रशिया के बराबर हैं, हम अमेरिका के बराबर हैं, हम चाइना के बराबर हैं। जापान जैसा मुल्क जो है बड़ा ज़बरदस्त मुल्क है, उसको तो किसी खाते में समझते नहीं वो। अच्छा। और खिते के अंदर वो कहते हैं कि हम चौधरी हैं, हम डॉन हैं इस पूरे खिते के, वो डॉन जिसको 7 मुल्कों की पुलिस तलाश कर रही है लेकिन 7 मुल्कों की पुलिस जो है ना उस डॉन तक नहीं पहुँच पा रही। तो इंडिया अपने आप को ये महसूस करता है। तो अचानक एक छोटी सी जंग हुई और उस जंग में एक ऐसा मुल्क जिसको वो किसी काबिल ही नहीं समझता, वो समझता है कि इसकी इकॉनमी को हमने बर्बाद कर दिया हुआ है, इसको हमने ब्लीड कर दिया हुआ है, इसके 2 सूबों के अंदर हमने ऐसी को तहरीकें चलानी शुरू कर दी हैं कि वहाँ से सिर्फ रोज़ खून की बू आ रही है और पूरी दुनिया में हमने इसको बदनाम कर दिया हुआ है, दुनिया में हमने इसको आइसोलेट कर दिया हुआ है। पानी जो है हम जब बंद करेंगे, टूटी बंद करेंगे तो ये प्यास से मर जाएगा। अचानक ऑल ऑफ सडन ऐसा हुआ कि उसी मुल्क ने इसकी नाक रगड़ दी, पूरी दुनिया के अंदर इसकी बेइज्जती करके रखती। और सिर्फ इसकी नहीं की, उसके साथ जो 3 बड़े मुल्क थे जो वार हेड्स बनाते हैं, जो दुनिया की वार इंडस्ट्री में नंबर 1 है, और उनकी भी बेइज्जती करवाती इंडिया के साथ, वो भी बर्बाद हो गए। मसलन फ्रांस का तैयारा जो दुनिया में आज तक नहीं गिरा, राफेल, वो पाकिस्तान ने खड़का दिया। फिर S-400 है रशिया का जो डिफेंस सिस्टम है, उसको पाकिस्तान ने खड़का दिया, उड़ा दिया उसको भी। फिर उसके साथ साथ जो ड्रोन्स हैं वो इसराइल के ड्रोन्स हैं, और वो इसराइल बड़ा प्राइड लेता था कि हमने तो देखे गजा के ऊपर मार मार के ड्रोन, हमने गजा को बराबर कर दिया। वो यहाँ पे पाकिस्तान ने उसकी कम्युनिकेशन सिस्टम ही उसका ब्रेक कर दिया था और वो बिल्कुल चिड़ियों की तरह फिरते रहे। 6 घंटे उनका जब बैटरी डाउन होती थी वो नीचे आते थे, टिक जाते थे, टड़ैंक की आवाज़ आती थी और बस उसके बाद लोग मोटरसाइकिलों पर उठा के उसको दौड़ पड़ते थे। तो इंडिया जो था उसकी नाक रगड़ दी, और उसके साथ साथ जो उसके 3 बड़े अलाई जिन्होंने उसको असला फराम किया हुआ था, जो कहते थे भाई साहब हम तो इनके साथ खड़े इंडिया के, उनकी बटी प्लीत हो गई सारे। और उसके साथ ही दुनिया ने पाकिस्तान को इंडिया के बराबर समझना शुरू कर दिया, और स्पेशली डोनाल्ड ट्रंप ने, वो पाकिस्तान और इंडिया, इंडियन पाकिस्तान। तो इस चीज़ में ना इंडिया को बहुत मिर्चें लगती हैं, उसको बड़ी तकलीफ होती है कि यार कहाँ हम और कहाँ पाकिस्तान। तो आज दुनिया उसको हमारे बराबर कैसे बैठा रही है, कैसे वो बात कर रही है इस लिहाज। और डोनाल्ड ट्रंप का कमाल ये है सारे मामले में, बल्कि पाकिस्तान का कमाल ये है कि जब ये पाकिस्तान ने खड़काया इंडिया को, तो उसके बाद इंडिया ज़ाहिर है उसको खतरा ये था कि अभी सिर्फ ऐसे हमारे एयर बेसिस उड़ाए हैं कि तो हमारे जहाज़ भी उड़ा सकता है, क्योंकि उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान ने अपने जहाज़ों के जरिए उनके जो जहाज़ थे उनको लॉक किया, लॉक करने के बाद उसकी तस्वीरें खींच के इंडिया को भेज दी कि ले जनाब ये हमारे रेडार पे है, हमारे सामने है, हमने लॉक किया हुआ है, एक बटन दबाने की देर है और आपकी सारी एयरफोर्स उड़ जाएगी, लेकिन हम कुछ नहीं कर रहे, हम सिर्फ आपको दिखा रहे हैं कि हम ये कर सकते हैं, लेकिन हम कर कुछ नहीं रहे, हमारी कैपेबिलिटी है, हम सिर्फ अपने डिफेंस कर रहे हैं। तो पाकिस्तान ने ये उनको दिखाया करके, और उसके बाद ज़ाहिर है फिर डोनाल्ड ट्रंप से को अप्रोच किया गया और ट्रंप को अप्रोच किया इंडिया की तरफ से, बल्कि सारे मुल्क, ईरान के साथ रब्ता किया, सऊदी अरब के साथ रब्ता किया, यूएई के साथ रब्ता किया, हत्ता के चाइना के साथ भी रब्ता किया गया इंडिया की तरफ से, और इन सब मुल्कों को कहा गया कि सीज़ फायर करवाएं और हम निगोशिएट करना चाहते हैं, ये जंग जो है ना ये न्यूक्लियर की तरफ चली जाएगी वगैरह वगैरह। इंडिया के कहने पे डोनाल्ड ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन ने, ट्रंप नहीं बल्कि उनके जो वाइस प्रेसिडेंट हैं और फिर उनके जो सेक्रेटरी मार्को रूबियो उनके सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है, उन्होंने पाकिस्तान से रब्ता किया। पाकिस्तान ने 3 शर्तें रखी। उन्होंने कहा देखें कश्मीर का मसला जब तक इसको सॉल्व नहीं किया जाएगा ये मसला इसी तरह रहेगा, पानी का मसला जब तक आप इसको हल नहीं करेंगे ये मसला इसी तरह रहेगा, और ट्रेड, ये 3 ही मसले हैं। इन मसलों पे एक कंपोजिट किस्म के डायलॉग होने चाहिए।
تو اس کے بعد ظاہر ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے یا ڈونلڈ ٹرمپ کی انتظامیہ نے انڈیا سے رابطہ کیا, انڈیا ایگری کر گیا, اس کے بعد سیز فائر ہو گیا. تو اب امریکہ تو جانتا ہے کہ سیز فائر کیسے ہوا, لیکن اس کے بعد انڈیا کی ذرا بےزتی بہت ہوئی, سب کی بہت ہوئی, اور وہ یہ تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ جی پاکستان جو ہے نا اس کا پاؤں ہمارے اوپر ہے. اور بار بار کہ پاکستان کی طرف سے یہ کلیم کیا جاتا ہے کہ 6-7 طیارے گرائے, تو دنیا پوری مان رہی ہے کہ بھائی انہوں نے طیارے ان کے مار گرائے تھے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کے CDS ہیں انیل چوہان صاحب, وہ بھی مان گئے کہ جی طیارے گرے ہیں, لیکن یہ فرق نہیں پڑتا طیارے کیوں گرے ہیں, بس یہ سوچنا چاہیے کہ کیوں گرے ہیں, کتنے گرے میٹر نہیں کرتے ہیں, میٹر یہ کرتا ہے کہ کیوں گرے ہیں. یہ عجیب سی ویسے منطق ہے, ویسے مہان ہے بھائی, ماننے کو دل کا سلام ہے بھائی انیل چوہان صاحب آپ کو. سر آپ نے غور کیا ایک چیز کا کہ یہ چیز کو نارملائز کر رہے ہیں اپنے انڈینس کے لیے, لوکل عوام کے لیے, کہ طیارے گرنا تو مسئلہ ہی کوئی نہیں, مطلب کل کو بھی نہیں پتا, کل کو بھی گرنے ہیں. نہیں وہ اس طرح تھا, ایک بندہ گلی کے اندر دوڑتا جا رہا تھا, تو کسی بندے نے پوچھا کہ کیا ہوا یار, کیوں دوڑ رہے ہیں؟ اس نے کہا یار پچھلی گلی میں نا والد صاحب کو لتر پڑ رہے ہیں, چتر پڑ رہے ہیں, اور میں اپنی عزت بچا کے بھاگ رہا ہوں. تو مسئلہ وہی ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں طیارے گر گئے ہیں لیکن عزت ہم نے بچا لی ہے نا. اسی طرح جیسے وہ بندہ مر گیا تو اس نے کہا کہ چلو شکر ہے آنکھ تو بچی نا اس کی. بالکل سیم اسی طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ طیارے گر گئے, لیکن یہ امپورٹنٹ نہیں ہے, امپورٹنٹ یہ ہے کہ کیسے گرے یار, وہ ایسے گرے دڑم کر کے. اچھا بہرحال اس کو قصہ مختصر کرتے ہیں. تو اب پاکستان جو ہے وہ کوئی کلیم نہیں کر رہا, پاکستان ایک بڑی سمجھدار قسم کی سفارتکاری کر رہا ہے, کوئی بلی نہیں کر رہا. پاکستان کے اندر اس نے کوئی وار ہسٹیریا کریٹ نہیں کیا. انڈیا نے ایک وار ہسٹیریا کریٹ کیا, نریندر مودی نے وار ہسٹیریا کریٹ کیا. نریندر مودی مان نہیں رہا, وہ جھوٹ کے اوپر جھوٹ بول رہا ہے, اور ساتھ ساتھ وہ امریکہ کو ڈونلڈ ٹرمپ کو اپنے ساتھ بے عزت بھی کر رہا ہے. آپ یہ سمجھ لیں, اس کا بدلہ ڈونلڈ ٹرمپ اس طرح لے رہا ہے کہ جہاں پہ بھی کوئی ڈگنیٹری آتا ہے, وائٹ ہاؤس میں آتا ہے, اوول آفس میں بیٹھتا ہے جا کے, تو ساتھ ہی یہ چیپٹر کھول لیتا ہے کہ دیکھیں جی میں نے تو یہ 2 نیوکلیر پاور سے ان کے درمیان لڑائی ہو رہی تھی, کوڑی ہو رہی تھی, میں نے ان کو روک دیا اور میں تو چیمپئن ہوں. تو اب جرمن چانسلر بھی گیا, اس کو بھی انہوں نے یہی بتایا, اور ساتھ اس نے اس پر 2 اور کام کیے. ایک تو اس نے یہ کہا کہ یہ کام صرف میں ہی کر سکتا تھا جو میں نے روک لیا, اور کسی میں دم خم نہیں تھا کہ اتنی بڑی جنگ روک سکتا, یہ تو دونوں نیوکلیر پاورز ہے, یہ تو کسی وقت بھی یہاں پہ ایٹم بم چل جاتے. یہ اس نے ایک کلیم تو یہ کیا. دوسرا اس نے پاکستان کو کہا کہ بڑا مضبوط اور طاقتور ملک ہے یہ, اور ساتھ ساتھ اس نے کہا جی عظیم قیادت ہے. اور کچھ لوگ ہیں جن کو یہ برا لگتا ہے, لیکن برا لگے بلا سے, لیکن جو حقیقت ہے وہ تو حقیقت ہے. اب اس کے بعد ایک سوال پیدا ہونا شروع کیا کہ شاید یہ میاں شباشی صاحب کی تعریف کر رہے ہیں کہ وہ عظیم قیادت ہے, لیکن اصل ایشو یہ نہیں ہے, کیونکہ جو یہاں پہ سویلین گورنمنٹ ہے امریکہ کی کبھی بھی وہ کنسرن نہیں ہے. امریکہ ہمیشہ جو ہے نا, امریکہ اور پاکستان کا جو ریلیشن ہے وہ ڈیفینس ریلیشن ہے. تو یہ جو عظیم قیادت قرار دیا جا رہا ہے وہ فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کو, جنرل عاصم منیر صاحب کو کہا جا رہا ہے. اور اس لحاظ سے بھی کہا جا رہا ہے کہ دیکھیں جب 100 دن ہوئے تھے ڈونلڈ ٹرمپ کو, تو وہ ایک تحفہ پیش کرنا چاہتے تھے اپنی قوم کو, تو پاکستان نے ان کی مہربانی کی, ایک مدد کی ان کے اوپر. کہ ان کو داعش کا ایک مطلوبہ آدمی پکڑ کے ان کے حوالے کر دیا, تو اس کو ایک تقریر کر کے ڈونلڈ ٹرمپ نے پوری قوم کو بتایا کہ دیکھیں 100 دن میں ہماری اچیومنٹ دیکھیں, اور پاکستان کی تعریف بھی کی. اور اس ساری تقریر میں صرف پاکستان واحد ملک تھا جس کی انہوں نے تعریف کی. تو اب ایک عظیم قیادت تو وہ مان رہے ہیں. دوسری بات یہ یاد رکھیں کہ جو بندہ جیتا ہوتا ہے نا, یا جو ملک جیت رہا ہوتا ہے, جو طاقتور اپنے آپ کو ثابت کرتا ہے, عزت اسی کی ہوتی ہے. غریب کمزور لوگوں کی کوئی عزت نہیں ہوتی. پاکستان نے غربت کے باوجود, تھوڑی سی اکانومی کے باوجود, IMF کے قرضے کے اوپر قرضے کے باوجود بھی ایک ایسا کمال کیا ہے کہ جس کو پوری دنیا سراہنے پہ مجبور ہو گئی. تو ٹرمپ اس چیز کو سمجھتا ہے. اب وہ اتنی مرتبہ کہہ رہا ہے کہ الٹیمیٹلی انڈیا کے پاس کوئی گنجائش نہیں بچے گی. مجھے لگتا ہے کہ اگلے مہینے تک, جولائی کے مہینے تک, یہ کمپوزٹ ڈائلاگ جو انڈیا اور پاکستان کے سٹارٹ ہو جائیں گے, کیونکہ ٹرمپ نے, مجھے نہیں لگتا پیچھے ہٹے گا وہ, اور اگر انڈیا نے زیادہ بلی کرنی شروع کی تو اسے کھڑکا دینا انڈیا کو. اچھا چوہے صاحب, پاکستانی ڈیلیگیشن اور جو بلاول بھٹو ہیں وہ اسی چیز پہ زور دے رہے ہیں کہ ان دونوں کو ڈائلاگ ہونا چاہیے پاکستان اور انڈیا کا, اور ٹرمپ انتظامیہ کردار ادا کرے. آپ کو لگتا ہے ٹرمپ کردار ادا کرے گا؟ کرے ڈیفینیٹلی کرے. دیکھو جو اگر اس نے نوبل پرائز لینا نا, تو نوبل پرائز لینے کے لیے ضروری ہے کہ کوئی بہت بڑی جنگ روکے, یا بہت بڑا ایشو جو ہے جس کو کوئی سالو نہیں کر سکا پچھلے 70-80 سال میں, اس کو وہ سالو کر دے. 2 ہی بڑے ایشوز ہیں. فلسطین کا ایشو ہے, اس کے اوپر اس کی پوزیشن ڈفرینٹ ہے, بلکہ وہ غزہ کے اوپر اگر کوئی عالمی عدالت بھی کوئی معاملہ اٹھاتی ہے, تحقیقات شروع کرتی ہے, تو امریکہ جو ہے نا ججز کی اوپر پابندی لگا دیتا ہے کہ ججز بھی اب امریکہ کے اندر داخل نہیں ہو سکتے, یا پھر ان کی جو اگر جائیدادیں ہوں گی تو ہم اس کو ضبط کر لیں گے. تو غزہ کے اوپر اس کی پوزیشن جو ہے نا بالکل ڈفرینٹ ہے. اب اس کے پاس دوسرا بڑا ایشو رہ گیا, وہ کشمیر ہے. اب اگر یہ کشمیر کا مسئلہ حل کر لیتا ہے تو اس میں کوئی شک نہیں کہ گڈی گڈی ہو جائے گا. وہ اس کی تعریف کے پل باندھے جائیں گے پوری دنیا میں, اور پروفائل اس کا کہیں سے کہیں نکل جائے گا. تو اس کو فائدہ ہے کہ وہ کشمیر کا مسئلہ حل کر کے معاملات کو سیٹل کرے, اور اس کے بعد نوبل پرائز کے لیے کوالیفائی کر دے. تو مجھے لگتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے یہ کام کر جائے گا. چلتے ہیں جی نیکسٹ اسٹوری کی طرف. بہت ہی انپورٹنٹ اسٹوری ہے ہماری جی, کہ پاکستان کے آفیشیل اکاؤنٹ سے وزیر اعظم شہباز شریف کے دور میں جو اچیومنٹس حاصل ہوئی ہیں فورن پالیسی کے حوالے سے, سفارتکاری کے حوالے سے, اس میں چند ایک پوائنٹس بتائے گئے ہیں, اور اس میں اسپیشلی جو ذکر ہے وہ چائنا کے حوالے سے ذکر ہے. پاکستان چائنا سے کچھ ایسی چیزیں حاصل کرنا جا رہا ہے کہ جو پاکستان کو اگر مل جائیں گی تو اس کے بعد پاکستان کا دفاع بہت ہی مضبوط ہو جائے گا. اور یقین مانیں کہ مطلب اس طرح کی, اب ہم ویسے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہر طرح سے کامیابی عطا فرمائی, اور اللہ تعالیٰ نے ہی ہمارے آگے ایک ایسی اسٹیل وال کھڑی کی کہ جس کی وجہ سے ہمیں کامیابی پہ کامیابی ملتی جا رہی ہے. لیکن جو وسیلہ ہے اس کے اندر کچھ چیزیں یقیناً آتی ہیں جس کے اندر اب میں نہیں بتاؤں گا کیا ہے, یہ آپ کو جاوید چوہے صاحب بتائیں گے کہ یہ چیزیں کیا کیا ہیں اور اس کے آنے سے کیا کیا فرق پڑے گا, لیکن چیزیں واقعی میٹر کرتی ہیں. اب یہ سفارتی کامیابیاں ذرا لمبی چوڑی لسٹ ہے, لیکن اس کے اندر جو بہت زیادہ انپورٹنٹ ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھتا جاتا ہوں. یہ پاکستان کا جو آفیشیل اکاؤنٹ ہے اس
سے गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने इसे रिलीज़ किया है। उसमें उन्होंने कहा जी हमारी एक सफारती कामयाबी ये है कि पाकिस्तान को J-35 मिल रहा है। ये ऑफर हुई है। J-35 जो है ना वो 5th जनरेशन फाइटर जेट्स हैं और स्टेल्थ फाइटर हैं जो रेडार के ऊपर नज़र नहीं आते और ये इंतहाई बुलंदी के ऊपर परवाज़ कर सकते हैं और इससे बेहतर तैयारा जो है ना इस वक्त सर-ए-दस्त मार्केट के अंदर मौजूद नहीं है। और पाकिस्तान का कहना ये है, क्लेम ये करना है कि ये हमें ऑफ़र किया है चाइना की तरफ से कि आप ये ले लें और ये वो जहाज़ है जो चाइना ने अपने लिए बनाया हुआ है। तो ये एक बहुत बड़ी ऑफ़र है और ये वाकई पाकिस्तान की बड़ी सफारती कामयाबी है और अगर ये हमारे पास आ जाते हैं तो हमारी जो एयर फोर्स है वो नेक्स्ट लेवल पे चली जाएगी और अगर ये नेक्स्ट लेवल पे चली जाती है तो ज़ाहिर है पाकिस्तान का डिफेंस जो है वो अनब्रेकेबल हो जाएगा। इसके साथ साथ उन्होंने कहा जी KJ-500 अवैक्स सिस्टम है, बेसिकली रेडार सिस्टम है। ये भी ज़्यादा डिटेल के साथ तो हम इसको भी डिस्कस नहीं कर सकते क्योंकि हमें इसके बारे में पता नहीं है, वैसे ऑनेस्टली मैं कह रहा हूँ। तो ये भी उन्होंने कहा जी हमें ये ऑफर हुआ है और ये भी चाइना की तरफ से हुआ है। फिर एक डिफेंस सिस्टम है जिसको कहते हैं HQ-19 और ये डिफेंस सिस्टम भी हमें ऑफर हुआ है और हमारे पास जो पाकिस्तान के पास इस वक्त डिफेंस सिस्टम है वो है HQ-9। वो भी चाइना के है, लेकिन HQ-19 जो है 19 है वो लेटेस्ट है। तो इसके बारे में भी उन्होंने कहा जी कि हमें ये ऑफर हुआ है और ये बेसिकली जो मिसाइल्स होते हैं उनको ब्रेक करने के लिए, उनको रोकने में ये एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो काम आता है।